बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत आवाज में तिलावती कुरान और रूहानी दुआएं सुनने के लिए हमारे चैनल कारी मोहम्मद काशिफ को फॉलो करें और न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन प्रेस करें। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथ। अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, अल्लाहुम्मा रुज़ुक़नी त्वय्यिबा, वस्तअमिलनी स्वालिहा, वस्तअमिलनी स्वालिहा,
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم ارزقني طيبا، اللهم ارزقني طيبا واستعملني صالحا، واستعملني صالحا. يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث.